ग्लासगो में पाकिस्तानी निजात टैक्सी ड्राइवर साजिद जावेद पर जानलेवा हमला। राजगीर नामालूम मुलजिमान ने चाकू से हमला करके साजिद जावेद को शदीद जख्मी कर दिया। इस वाक़े के बाद पाकिस्तानी कम्युनिटी में शदीद गम गुस्सा पाया जाता है और जुल्म और बर्बरीत के शिकार होने वाले पाकिस्तानी शहरी साजिद जावेद के अहल खाना गहरे रंज में मुब्तला है। साजिद जावेद की अहलिया बेबसी की तस्वीर बनी नजर आ रही है और उन्होंने बरतानिया के इंसानी हुकूक पर कुछ सवालात भी उठाए हैं जिनके जवाबात शायद किसी के पास मौजूद नहीं हैं। इसी पर बात करते हैं, हमारे नुमाइंदे उन्हीं के साथ ही मौजूद हैं। तो शाहिद, आप बताइएगा क्या कहना है उनका। जी, इस वक्त मैं मौजूद हूँ साजिद जावेद के घर, जिन पे 2 दिन पहले रात को यहाँ पे कुछ गुंडों ने हमला किया और उनको शदीद ज़ख्मी किया। हम इनसे बात करते हैं कि ये वाक़या कैसे हुआ। जी साजिद भाई, आप बताइएगा कि कैसे ये वाक़या हुआ, कितने बजे का उस वक्त टाइम था? ये 3:30 बजे की बात है। मैं घर से निकला जॉब पिक करने के लिए। जब मैं वहाँ पहुँचा तो जॉब पिक करने के लिए जब लड़का आया तो उसने कहा जी कि मैंने जाना है स्कॉटसन और वापस आना है। तो मैंने उसे अप फ्रंट पेमेंट के लिए डिमांड की। तो इसी पे थोड़ी बहस हुई तो मैंने कहा कि आप कोई और टैक्सी कॉल कर लें। तो इसी दौरान उसने जो मेरा गाड़ी का बैक विंडो है उसको स्मैश किया और वो भाग गए। वो देखने के लिए मैं नीचे उतरा कि कौन सी चीज़ जो है वो मेरी गाड़ी की डैमेज हुई है। तो मीनवाइल दोनों ने आके मुझ पे अटैक कर दिया। तो शदीद ज़ख्मी और ज़्यादा जो डेंजर साइड है वो यहाँ मुझे अटैक किया, मेरे सर पे, बैक पे और ये हाथों पे। उसके बाद फिर मैं गाड़ी ड्राइव करके सर्विकर फील्ड स्ट्रीट में आ गया। उसके बाद फिर मैं बेहोश हो गया, मुझे नहीं पता। फिर एम्बुलेंस है, फिर हॉस्पिटल ले गए। तो अब पुलिस ने कोई एक्शन लिया है इसके खिलाफ? पुलिस ने कहा कि हमने दोनों को अरेस्ट कर लिया है, तो अभी कोर्ट लेके जाएंगे। उसके बाद क्या प्रोसीजर होता है कोई पता नहीं। अच्छा, ये हादसा जो आपके साथ हुआ तो आप अपने जो साथी टैक्सी ड्राइवर स्पेशली ओवरसीज़ पाकिस्तानी, उनको क्या मैसेज देंगे कि किस कदर वो एहतियात कर सकते हैं? एहतियात अभी जो हालात चल रहे हैं स्पेशली नाइट टाइम पे अभी तो बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा डेंजर है। तो सब भाइयों को यही है कि एहतियात करनी चाहिए अपनी, और स्पेशली गाड़ी से कोई ऐसा मसला हो गाड़ी से उतरना नहीं चाहिए नीचे। आप समझते हैं कि ये जो यूनियंस हैं, जो टैक्सी ड्राइवर, जो भी ये कंपनीज हैं, ये जैसे कि अक्सर शिकायत आती है कि अक्सर जो बैड जॉब्स हैं वो एशियन को देते हैं, क्या ये बाकी ये रियलिटी है? इसमें आप कह सकते हैं कि 90% रियलिटी है कि जो बैड जॉब होती हैं वो अपने एशियन कम्युनिटीज़ को देते हैं। गोरों को जो होते हैं वो अच्छी जॉब्स देते हैं, और जो रात के वक्त जॉब्स, जो बैड जॉब होती हैं या स्टॉक वाली जॉब्स होती हैं, वो अपनी कम्युनिटी, अपने एशियंस को देते हैं। इस बात है कि आपके हस्बैंड को उन्होंने शदीद ब्रूटल अंदाज में जो है ज़ख्मी किया, क्या कहना चाहती हैं? मेरे जज्बात पूछ रहे हैं आप, मुझे ये बताएं। मैंने अपने हस्बैंड को यहाँ पे खून में लथपथ देखा है। वो मेरी गोद में आया, जितना मैंने खून उनकी छाती पे देखा, मेरी दुनिया ख़त्म हो गई थी उस टाइम। किसी को पता है मेरे उस टाइम मेरी फीलिंग्स कोई समझ सकता है कि मैंने एम्बुलेंस का वेट किस तरह किया है, पुलिस का वेट किस तरह किया है। वो मेरे हाथों में थे खून में, और इतना खून। मैं एक पाकिस्तानी हूँ, मैं इल्तिजा कर रही हूँ आमिर अनवर से, जो एक क्रिमिनल लॉयर है, स्कॉटलैंड का मशहूर लॉयर है। हम इस शुरू से सुन रहे हैं, मैं 20 साल से यूके में हूँ। वो क्या कर रहे हैं पाकिस्तानी कम्युनिटी के लिए। शेर साहब मशहूर लॉयर, इमिग्रेशन लॉयर, हम लोग यहाँ पे रह रहे हैं, अपनी ज़िंदगियाँ बर्बाद कर दी हमने यहाँ पे टैक्स दे दे के, जवानियाँ रोल दी हमने इस मुल्क के लिए, और हमें ये मिल रहा है आज। सरवर MP पाकिस्तान का गवर्नर, मैंने अब देखना है वो उन्होंने स्कॉटलैंड में क्या किया सारी उम्र, और अब पाकिस्तान में वो क्या कर रहे हैं, और वो किस तरह पाकिस्तानी कम्युनिटी को हमें स्पॉन्सर करेंगे यहाँ पे सिक्योर। मुझे आज ये कहा जा रहा है कि अपना घर छोड़ दो। मैं बच्चियों को लेके कहाँ पे जाऊँ? अपना घर कौन छोड़ सकते हैं? कैसे मैं छोड़ूँ अपना घर? इतना बड़ा हमला हुआ मेरे हस्बैंड पे किस लिए? वो टैक्सी कर रहे थे। 5 साल से टैक्सी चला रही हैं, 8 साल से टैक्सी। आप क्या कहेंगी इस वाक़े के बाद?
Assalamu alaikum. I'm Shamshad Ghani. I'm the very first Pakistani female Muslim taxi driver. Started 8 years ago. मैं देख रही हूँ कि दिन ब दिन जो है मार कुटाई और तशद्दुद के वाक़यात बढ़ते जा रहे हैं. हमारे साथ बड़ा फ़र्क किया जाता है. और अभी शाज़िया के हस्बैंड सज्जाद साहब के साथ जो दिल खराश वाक़या पेश आया है, तो इससे कम्युनिटी में बहुत ज़्यादा शदीद गुस्से और खौफ की हालत पैदा हो गई है. The incident happened your next door, Mr. Sajid and Shazia, very nice gentleman family, you know. Yes, they're a lovely couple. And how did you feel after this incident? I was shocked when I had heard what had happened because the family are so hardworking. So what you will say to the police and the related departments about this, what they should do actually? I think they ought to try and have more police patrolling the area. اور پورے علاقے کو پتہ ہے کئی سالوں سے بھی یہاں رہ رہی ہیں اور ان کے ساتھ ایسا واقعہ ہونا کیا کہیں گے؟ یہ بات اچھی تو نہیں ہے. سارے ڈرے ہوئے ہیں. میرے خود بچے بہت اسکیئرڈ ہو گئے معاملے سے. میں نے خود فرسٹ ٹائم ایسا انسیڈنٹ دیکھا ہے. اور ویسے تو میرے نیبر ہیں اور ان کے تو اپنے سکے بھائیوں سے آتے ہیں. اور 2 دن سے ہم لوگ سوئے نہیں ہیں. میرے ہسبینڈ بھی بہت پریشان ہیں. بچے بھی بہت اسکیئرڈ ہیں. اور ساجد بھائی کی تو اتنی اچھی عادت ہے کہ مجھے اپنے بھائی نظر آتے ہیں. ان کے بارے میں بات نہیں کر سکتی. تو نہیں ہونا چاہیے تھا, واقعی نہیں ہونا چاہیے. اور میں ہر معاملے میں ان کے ساتھ ہوں. چھوٹے چھوٹے بچے. تو اس سلسلے میں آپ کیا سمجھتی ہیں پولیس یا جو متعلقہ ہمارے ایم پیز وغیرہ کونسلر وہ کیا؟ ایم پیز نے تو خیر کبھی چکر تک نہیں لگایا. ڈنڈ یہاں پہ پڑا رہتا ہے. کئی دفعہ فون کر کے اٹھواتے ہیں ہم لوگ. اور کیمرے یہاں پر نہیں ہیں, کوئی ایکسٹرا سیفٹی نہیں ہے. پولیس والوں کو بلاؤ تو آگے سے کہتے ہیں جب تک کوئی انسیڈنٹ ہو نہیں جاتا تب تک آپ ہمیں کال نہیں کریں. اگر بیفور انسیڈنٹ میں بتایا جاتا کہتے ہیں اب تک ہوا تو کچھ نہیں نا, جب ہوگا پھر بتانا ہمیں, تب ہم لوگ آئیں گے. تو ویسے یہ ہے کہ نیبرز بہت اچھے ہیں ہمارے. سارے مکس کمیونٹی ہے, سارے ایک دوسرے کی ہیلپ کرتے ہیں. ابھی اس انسیڈنٹ کے بعد سب ایک مٹھی ہو گئے ہیں. سب لوگ کہہ رہے ہیں جیسے آپ کہیں گے ہم آپ کے ساتھ تعاون کرنے کو تیار ہیں. جی ساجد جاوید بھائی کا یہی کہنا تھا کہ اپنے جو ساتھی ان کے جو کلیگز ڈرائیونگ کرتے ہیں پلیز احتیاط کریں, خصوصاً رات کے وقت جب آپ پیسنجر لینے جائیں تو پھر خصوصی احتیاط کا مظاہرہ کریں. جی وزیر مملکت برائے انسداد و نشریات شہریار خان آفریدی کہتے ہیں کہ بھارت میں مقیم مسلمان دو قومی نظریے کی مخالفت کر کے پچھتا رہے ہیں. وہ لندن میں یونائٹڈ پشتون سوسائٹی کی جانب سے منعقدہ ظہرانے سے خطاب کر رہے تھے. غلام حسین اوان اور وسیم کاظمی کی رپورٹ. ساؤتھ ہال کے مقامی ہوٹل میں یونائٹڈ پشتون سوسائٹی برطانیہ کی جانب سے وفاقی وزیر برائے اینٹی نارکوٹکس شہریار آفریدی کے لیے ظہرانے کا اہتمام کیا گیا, جس میں پشتون اور کشمیری برادریوں کی بڑی تعداد شریک ہوئی. تقریب میں مقبوضہ جموں و کشمیر میں جاری بھارتی جارحیت اور مکاری کے خلاف مذمتی خطابات بھی کیے گئے. مقررین کا کہنا تھا کہ مودی سرکار ہندو انتہا پسند تنظیم کا سیاسی چہرہ ہے. وہ جموں کشمیر میں مسلمانوں پر مسلسل مظالم ڈھا رہا ہے, مگر افسوس کی بات ہے کہ عالمی طاقتیں تاحال کوئی ٹھوس حکمت عملی اپنا کر بھارت کا راستہ روکنے سے قاصر ہیں. شرکاء کا کہنا تھا کہ تمام پشتون برادری کشمیری بھائیوں کے شانہ بشانہ کھڑی ہے اور ہر طرح سے نہتے مظلوم کشمیریوں کی آزادی کے لیے ساتھ کھڑے ہیں. شہریار آفریدی چونکہ فخر پاکستان بھی ہے, فخر پشتون بھی ہے, اور آج کا یہ ایونٹ بہت اچھا ارینج ہوا. بہت شارٹ نوٹس پہ بہت دور دور سے بہت زیادہ پشتون اکٹھے ہو گئے. ہم پشتون اور کمیونٹی بالخصوص یونائٹڈ کنگڈم کے اندر اور بالعموم پوری دنیا کے اندر یکجا ہو کر یہ ایک آواز کہتے ہیں کہ بالکل ہم ان کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہیں. جیسے کہ 1948 کے اندر پشتون کمیونٹی کھڑی تھی کشمیریوں کے حق کے لیے. آج 72 ایئرس کے بعد بھی جدید دور کے اندر جو کہ ہائیبرڈ 5 جنریشن وار کا زمانہ ہے, اس کے ہم بالکل انشاءاللہ اپنے بھائیوں اپنی بہنوں مظلوموں کے ساتھ کھڑے ہیں. ہیومن رائٹ وائلیشنز ہو رہے ہیں خصوصاً ابھی حاضر وقت کشمیر میں, انڈین آکوپائڈ کشمیر میں. یہ ہمارے لیے صرف نہیں ساری دنیا کے لیے فکر مندی کی ایک بات ہے, کیونکہ ہمارے وہاں پر جو جنریشن اور جو وہاں پر عوام پاپولیشن ہے, دے
they are encaged, enslaved, یہ ہوئے ہیں. میں تو یہ کہتا ہوں پہلے بھی کہ ابھی ہماری وہی میں سے پشتون جو ہے نا 1947 بھی کشمیر کے ساتھ تھے, ابھی بھی ہے اور بعد میں بھی رہیں گے. اور کشمیر کی جو بھی یہاں پہ احتجاج ہوگی, جو بھی پروٹیسٹ ہوگی, ہمیں بلائے یا نہ بلائے ہم اس میں جائیں گے انشاءاللہ. آج کے ایونٹ سے پازیٹیو میسج جائے گا, اور ہم نے اپنی اسپیچ میں بھی بتایا ہے کہ ہم ہر قدم پہ ہر جگہ اپنے کشمیری بھائیوں کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہوں گے, اور اس کے ساتھ لڑنا ہوگا. ہم انشاءاللہ آگے بڑھیں گے اور بھرپور کوشش کریں گے کہ اس کے ساتھ ہر قسم کی تعاون کریں گے. تقریب میں موجود شرکاء سے خطاب کرتے ہوئے وفاقی وزیر شہریار آفریدی نے جذباتی انداز میں کہا کہ مغرب جانوروں کے حقوق کے لیے بے قرار رہتا ہے, مگر جموں و کشمیر میں انسانوں کے گلے کٹنے پر خاموش کیوں ہے؟ آپ کے ملک کے بارے میں تاثر یہ تھا کہ اگست میں حکومت آئی ہے, دسمبر میں قسطیں دینی ہے, خدا نہ خواستہ گر جائے گی. اگلی چیز یہ تھی کہ ان کی مدد کے لیے کون آئے گا, IMF جو سٹرنگز اٹیچ کرے گا وہ مشکل ہوں گے. تیسری موسٹ امپورٹنٹ چیز کہ پارلیمان میں ہی کیسے چلیں گے, یہ تو کولیپس کر جائیں گے. اللہ کے فضل سے پاکستان کی حکومت فل کنٹرول میں. پرائم آپ نے US میں دیکھا, امریکنز آپ کے نفس کو جانتے ہیں, وہ ہوم ورک کرتے ہیں. انہوں نے ہوم ورک کیا, اگر عمران خان کمزور ہوتا وہ فیڈ بیک ملتا. پھر مسلم ورلڈ میں اکراس دا گلوب دنیا پاکستان کے نیریٹو کو 30% ہماری اوور آل جو ہمارے اوپر سود پہ جو قرضے لیے تھے وہ کم ہوئے. آپ کے ملک میں فورن انویسٹر آنے شروع ہو گئے. ان کا مزید کہنا تھا کہ پاکستانی حکومت اپنے مسلمان کشمیری بھائیوں کی سیاسی اور اخلاقی مدد ہمیشہ کرتا رہے گا, اور اگر بھارت کا جنگی جنون نہ رکا تو پاکستان اس کا منہ توڑ جواب دینے کی بھرپور صلاحیت رکھتا ہے. ایک سوال کے جواب میں ان کا کہنا تھا کہ افغانستان میں 85% ڈرگ بن کر اسمگل ہو رہی ہے, اور پاکستان منشیات کی اسمگلنگ روکنے والا سب سے بڑا ملک ہے. مقبوضہ کشمیر میں بھارتی ظلم و بربریت کے خلاف بریڈ فورڈ کے ٹاؤن ہال کے سامنے بھرپور احتجاج کیا گیا, جس میں ہزاروں کشمیری, پاکستانی اور دیگر کمیونٹیز سے تعلق رکھنے والے افراد نے شرکت کی. احتجاجی مظاہرے کا احوال بتائیں گے وقار بابر مغل. مقبوضہ کشمیر میں بھارت کی جانب سے جاری کرفیو اور کشمیریوں پر ڈھائے جانے والے مظالم اور بربریت کے خلاف بریڈ فورڈ ٹاؤن ہال کے سامنے سٹی پارک میں بھرپور احتجاج کیا گیا, جس میں ممبر آف پارلیمنٹ ناز شاہ, ممبر آف پارلیمنٹ جان گورگن, کمیونٹی رہنماؤں, کونسلرز, مذہبی جماعتوں کے رہنماؤں کے ساتھ ساتھ مرد و خواتین, بچوں اور بوڑھوں نے ہزاروں کی تعداد میں شرکت کی. اس احتجاج میں پاکستانی اور کشمیری کمیونٹی کے علاوہ دیگر کمیونٹیز نے بھی شرکت کی اور کشمیریوں سے یکجہتی کا اظہار کیا. شرکاء کا کہنا تھا کہ بھارت کا یک طرفہ فیصلہ کسی صورت قبول نہیں کیا جا سکتا, اور اس فیصلے کے خلاف عالمی برادری کو بھی چاہیے کہ وہ انسانی حقوق کے خلاف ورزیوں پر بھارت پر دباؤ ڈالے. مودی کا یونیلیٹرلی بھی ڈکلیئر کرنا کہ کشمیر انڈیا کا حصہ ہو گیا, یہ انٹرنیشنلی بھی انلیگل ہے. ابھی تک یونائٹڈ نیشن کے جو ریزولوشنز ہیں وہ قائم ہیں, وہ ویلڈ ہیں, اور جب تک یونائٹڈ نیشن کی طرف سے اسے کلیئرنس نہیں ملے گے وہ یونیلیٹرلی یعنی کہ کشمیر پر قبضہ نہیں کر سکتا. آج بریڈ فورڈ کے غیور مسلمانوں نے کشمیر کے اندر ہونے والے ظلم کا پردہ چاک کر دیا ہے, اور جب تک کشمیر کے لوگوں کو انصاف نہیں مل جاتا, کشمیر آزاد نہیں ہو جاتا, اور کشمیر کے لوگ اپنی مرضی سے کوئی فیصلہ نہیں کر لیتے, ہماری یہ جدوجہد جاری رہے. ہمیں بہت تکلیف ہے, ہمیں بہت دکھ ہے کہ ہمارے کشمیر بھائیوں کے ساتھ جو ہو رہا ہے, ہم وہاں رات کو سو نہیں سکتے. انشاءاللہ کشمیر آزاد ہوگا, اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ کیسے ہماری بہنیں, ہمارے چھوٹے بچے ماشاءاللہ کشمیر کا آواز اٹھا رہے ہیں. How is it? Because they've been killing civilians for more than 70 years and they're not even investing in own army. We want freedom! Kashmir needs to stop because they've done this for 70 years. Kashmir to be free. Kashmir بنے گا پاکستان. انہوں نے مزید کہا کہ اوورسیز پاکستانی اور کشمیری ہمیشہ کی طرح اپنے کشمیری بہن بھائیوں کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہیں اور کشمیر کی آزادی تک کھڑے رہیں گے. اوورسیز کمیونٹی کا جوش اور جذبہ دیکھ کر یہ لگتا ہے کہ کشمیر جلد آزاد ہو کر رہے گا. بریڈ فورڈ کے اندر کشمیری اور پاکستانی قوم نے ایسا ثبوت دیا کشمیریوں کے ساتھ ایک ساتھ ہونے کا کہ جس کی کوئی مثال نہیں ملتی, اور آج یہاں پہ ہزاروں لوگوں نے اکٹھے ہو کر مودی کو یہ پیغام دیا کہ تمہارے اوچھے ہتھکنڈے کسی کام نہیں آئیں گے اور کشمیر جلد آزاد ہو کر رہے گا. وقار بابر مغل 92 نیوز بریڈ فورڈ. برمنگھم میں برٹش کشمیری تنظیموں کا ایک اہم اجلاس ہوا, جس میں 30 اگست کو ہونے والے کشمیر مارچ کے حوالے سے غور کیا گیا. عابد کاظمی کی رپورٹ.
मकबूजा कश्मीर में जबरी कर्फ्यू, भारतीय अफवाज के हाथों इंसानी हकूक़ की बदतरीन पामालियों के खिलाफ बर्मिंघम के मकामी हाल में ब्रिटिश कश्मीरी तंजीमों का एक अहम इजलास मुनक़िद हुआ। इजलास के शुरका ने 30 अगस्त को होने वाले कश्मीर मार्च में भरपूर शिरकत करने की यकीन दहानी करवाई। शुरका का कहना था कि वो कश्मीर मार्च में अपनी फैमिलीज और बच्चों के हमरा शिरकत करेंगे। शुरका को ताज़ा तरीन सूरत हाल से आगाही देते हुए साबिक़ कौंसलर अंसर अली खान, फ़हीम कियानी और दीगर ने कहा कि 5 अगस्त के बाद मकबूजा कश्मीर में भारतीय हुकूमत ने क़यामत सुगरा बर्पा कर रखी है। 72 साल से भारत के जबर की स्याह लंबी रात के बाद भी भारत का दिल नहीं भरा तो भारत के जालिम हुक्मरान नरेंद्र मोदी और उसके हवारियों ने रियासत जम्मू कश्मीर पर शब खून मार दिया और कश्मीर को हड़प करने की नाकाम कोशिश की। मुकर्रिरीन ने मजीद कहा कि इस वक्त मकबूजा रियासत के अंदर कर्फ्यू है, इससे फ़ायदा उठाकर RSS के गुंडे कत्ल व गारतगरी का बाजार गर्म किए हुए हैं। इन गुंडों को भारतीय अफवाज और दीगर सिक्योरिटी फोर्सेस की हिमायत भी हासिल है। इस मौका पर मुंतज़मीन ने कश्मीरी रहनुमाओं से गुजारिश की है कि लोगों के इस जज्बे को कायम रखें और अपने रवैयों में तब्दीली लाएं। आबिद काज़मी, 92 न्यूज़, बर्मिंघम। जश्न आज़ादी और कश्मीरियों से यकजहती के इजहार के लिए स्विट्ज़रलैंड के शहर बासिल में एक पुरवकार तकरीब का इनेकाद किया गया, जिसमें मेहमान खुसूसी सफ़ीर पाकिस्तान अहमद वड़ाइच थे। ब्यूरो चीफ के गुलाम हुसैन अवान की रिपोर्ट में देखिए। स्विट्जरलैंड के शहर बासिल में मुनक़िद की गई तकरीब में बड़ी तादाद में पाकिस्तानी ख़वातीन हज़रात और बच्चों ने शिरकत की। तकरीब का आगाज तिलावत कुरान करीम और नात रसूल मकबूल से किया गया। तकरीब में बच्चों ने खूबसूरत टैबलोज पेश किए। इनमें कश्मीरी सकाफत को उजागर करने के साथ साथ वहाँ होने वाले भारतीय मुजालिम को भी बेनकाब करने की कोशिश की गई। इतनी सारी ज़्यादतियाँ, इतने सारे मजालिम जो हमारे कश्मीर भाइयों के ऊपर किए जा रहे हैं, इंशाअल्लाह ये इनका हक़ इरादियत और इनकी जो ख्वाहिशात हैं, जो सिर्फ़ और सिर्फ आज़ादी हासिल करने के लिए हैं और जो हिंदू साम्राज्य का इनके ऊपर तशद्दुद है और जो यूनिलैटरल फैसले जो किए जा रहे हैं, इसके लिए हम इनके साथ हैं। मेहमान खुसूसी सफीर पाकिस्तान अहमद वड़ाइच ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा, स्विट्जरलैंड में रहने वाली पाकिस्तानी कम्युनिटी मुहिब वतन है। वो अली जैलानी और अंबर जैलानी को कई सालों से जश्न आज़ादी की सालाना तकरीब सजाने पर खराज तहसीन पेश करते हैं। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए ऑर्गेनाइजर अली जैलानी, अंबर जैलानी और दूसरे मुकर्रिरीन ने कहा, ये प्रोग्राम स्विट्जरलैंड में अपनी एक अलग हैसियत रखता है। ये प्रोग्राम लगातार 20 साल से मुनक़िद किया जा रहा है। शुरका का कहना था कि ऐसी तकारीब से दयार गैर में पाकिस्तानी सकाफत को उजागर करने में मदद मिलती है। ऑल पाकिस्तान मुस्लिम लीग मुत्तहिदा अरब अमारात के सदर राय शेर अली का कहना है कि मौजूदा हुकूमत बेहतर काम कर रही है। नाइटी न्यूज़ फोरम में बात करते हुए उनका कहना था कि APML इमरान खान की इसलिए हिमायत कर रही है कि चोर और लुटेरे दोबारा बरसर इक़्तिदार ना आ जाएं। सैयद मुदस्सिर खुशनूद की रिपोर्ट। 92 न्यूज़ फोरम UAE के साथ एक खुसूसी निशस्त में सदर ऑल पाकिस्तान मुस्लिम लीग मुत्तहिदा अरब अमारात राय शेर अली खरल ने खुसूसी गुफ्तगू करते हुए कहा कि हालात साजगार होते ही सैयद परवेज मुशर्रफ पाकिस्तान वापस आ जाएंगे। इस मौके पर राय शेर अली खरल का कहना था कि परवेज मुशर्रफ के दौरे हुकूमत के बाद अगर कोई अच्छा दौरे हुकूमत आया है तो वो इमरान खान का दौर है। हमें खुशी है कि आज कौम मुशर्रफ की विजन की तायद कर रही है। PM साहब की जो खिदमात हैं वो कोई ढकी छुपी नहीं है। उनकी पाकिस्तान के लिए बहुत सी खिदमात हैं, पाकिस्तान आर्मी के लिए उनकी बहुत सी खिदमात हैं और जो इदारे थे उनके लिए उन्होंने बहुत काम किया और उनकी जो पॉलिसियाँ थी वो आज की हुकूमत जो है वो उस पर पैरा अमल है और उस पर वो काम कर रही है। APML UAE के सदर ने कहा कि परवेज मुशर्रफ की पाकिस्तान के लिए बहुत ज्यादा खिदमात हैं और इदारे भी उनकी खिदमात का एतराफ करते हैं। उनका मजीद कहना था कि परवेज मुशर्रफ पर गद्दारी का मुकदमा बनाना खुद एक गद्दारी है। उन पर बनाए गए मुकदमात की नोयत सियासी है, जिन्हें नवाज शरीफ ने जाती दुश्मनी की बिना पर बनाया था। परवेज मुशर्रफ साहब ने सबसे पहले पाकिस्तान का जो नारा लगाया, तो आज आप देखें कि जो हमारे हुकूमत है उसी तरफ गामजन है और जो हमारे इदारे हैं आज उनकी वो खिदमात को सराहते हैं। लेकिन हमारी बदकिस्मती ये है कि जो उस वक्त की गवर्नमेंट थी, जब उन्होंने उनके ख़िलाफ़ के झूठे केस बनाए तो हमारी बदकिस्मती थी, उसके बाद हमारा मुल्क जो था वो पीछे की तरफ आना शुरू हो गया। मेरी रिक्वेस्ट है पाकिस्तान के इदारों से जो पाकिस्तान की सलामती के लिए काम कर रहे हैं,
उनको चाहिए कि वो देखें जो सैयद परवेज़ मुशर्रफ साहब के ऊपर झूठे केस बने हैं उनको ख़त्म करें। ये सब झूठे केस सियासी केस बनाए गए, नवाज शरीफ ने अपनी ज़ातियत की खातर वो केस बनाए, तो उनको ये चाहिए कि इनके ये केस ख़त्म करें और उनको वापस लेके आएं। इस मौके पर उन्होंने जनरल कमर जावेद बाजवा की मुद्दत मुलाजमत में तौसी के हुकूमती फैसले को खुशाइंद करार दिया। राय शेर अली खरल ने APML के अहदेदारों को टास्क देते हुए कहा कि नाराज साथियों को राजी करेंगे और उन्हें भरपूर इज्जत देंगे और सबसे पहले पाकिस्तान के नारे और अपने कायद सैयद परवेज मुशर्रफ के विजन के मुताबिक मुमलिकत खुदादाद की तरक्की के लिए मिलकर काम करेंगे। कैमरा टीम के साथ सैयद मुदस्सिर खुशनूद, दुबई, मुतहदा अरब अमारात।